सिंध मुराद अली शाह तकरीब से खिताब कर रहे हैं। जो आज शोहदा के वर्सा जिनके लिए ये महफिल सजाई गई है, आप सबको अस्सलाम वालेकुम। ये इवेंट अटेंड करने के लिए, और आपने देखा ये जो ख़ास तौर पे कुछ दिनों पहले से कुछ यहाँ पे हालात हुए और उसके बाद एक अजीब से अफरा तफरी फैलाने की कोशिश की गई, उस सिलसिले में पूरे पाकिस्तान में और आज हमने यहाँ अपने सूबे सिंध में ये एक इवेंट यौम तकरीम शुहदाए पाकिस्तान, उस सिलसिले में हम सब इकट्ठे हुए हैं उन शहदा को याद करने के लिए जिनकी वजह से हमारा मुल्क कायम दायम है, उन शहदा के लिए जिन्होंने अपनी जानों का नजराना देके ये हकीकी बनाया कि हम आज जिंदा हैं सब। तो दिल की गहराइयों से उन शहदा के लिए दुआएं। शहदा कभी मरा नहीं करते और मुझे पूरा यकीन है कि वो सीधा जन्नत में गए हैं सब। और उनके वरसा के लिए कि अल्लाह ताला उनकी जो कुर्बानियाँ हैं, उनकी कुर्बानियों का सिला उन शहदा के वरसा को दे और इस अजीम ममलकत पाकिस्तान को दे। मैं आज के दिन ज़्यादा लंबी तकरीर नहीं करूँगा, इसलिए कि कुछ और जो शहदा के लिए इधर किए गए हैं इंतज़ामात और इवेंट के दौरान आप सब उनको सुनने के लिए बैठे होंगे। मेरा चीफ मिनिस्टरशिप में और उससे पहले भी जब भी मैं किसी शहीद के घर पे जाता हूँ और उनके वरसा के जज्बा देखता हूँ, मुझे याद है कुछ अर्सा पहले हमारे इस शहर कराची में मेजर अदील शाहिद शहीद, उनके घर गया था, उनके छोटे बच्चों को देखा तो उनके वालिद से मुलाकात हुई थी और उनका जज्बा देख के वो यकीन नहीं आता है किसी को अपना प्यारा खोने के बाद। और आज हमने इधर भी देखा जो जज्बात थे उन शहदा के। मैं गया था जब पिछले साल हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ था, जनरल सरफराज अली शहीद हुए थे, उनके साथ लाड़काना के मेजर सईद अहमद तुनियो शहीद, उनके यहाँ गया था, उनके गांव गया था। उससे पहले वो तस्वीर देखी थी जब उनके मेजर सईद की टोपी और उनका यूनिफॉर्म दिया गया था उनके वालिद को और उन्होंने चूमा था। उनके वालिद से मैं मिला था उधर जाके, उनके भाइयों से के गांव में। जो जज्बात थे ये बयान करने से बाहर है। उस वक्त जो इमोशंस आती हैं और इस वक्त भी जब हम सुन रहे थे जो इमोशंस आ रही थी, और इसके बाद ये जो अभी शर्जील साहब ने भी बताया 9 में वाक़यात जो हुए थे, बाकी सारे वाक़यात आदमी बर्दाश्त तो करने के कोई भी काबिल नहीं था, लेकिन सबसे ज़्यादा मुझे और मुझे यकीन है सबको लगा था जब वो शोहदा की तस्वीर को और जब वो कैप्टन कर्नल की स्टैचू को और आप कह रहे थे, मैं बता रहा हूँ वो बर्दाश्त वो अभी भी जब देखते हैं तो दिल खराब होता है और कहते हैं कि ये कैसे लोग थे जो ये कर रहे थे। ये मुल्क के दोस्त कभी नहीं हो सकते, ये मुल्क के दुश्मन थे और इंशाअल्लाह ताला इनका हाल वही होगा जो मुल्क के दुश्मनों का होगा और हम सब इनके ये जो हुआ था उस दिन उसको ख़त्म करके ही दम लेंगे। मैं फिर से कहता हूँ यहाँ कराची में भी पूरे सिंध में कोशिश की गई थी और मैं शुक्रगुजार हूँ। उस दिन हमारी सारी पुलिस फोर्स, हमारे रेंजर्स, जनरल साहब बैठे, हम रात को उस दिन दोपहर में मिले, फिर रात को मिले,
اور یہ انشور کیا کہ ان کے یہ مذموم عزائم کامیاب نہ ہو. یہاں بھی ان کے بڑے عزائم تھے. اب وہ کھلی تقریب میں بیٹھ کے نہیں آدمی بتا سکتا کہ وہ کیا چاہتے تھے، لیکن ہماری بہادر پولیس، ہماری بہادر رینجرز، انہوں نے مل کے ان کے سارے عزائم ناکام کیے اور پورے پاکستان میں ناکام کیے ہیں. میں آج کے دن پہ جو پچھلے سال ہمارے شہداء، جو مجھے اس وقت کچھ نام یاد ہیں، ہو سکتا ہے میں کچھ بھول گیا ہوں، جو سندھ صوبے میں ہوئے تھے، ہماری جو ہوا تھا کے پی او پہ اٹیک، کراچی پولیس آفس پہ، اس میں ہمارے رینجرز کے سب انسپکٹر تیمور شہید ہوئے، پولیس کانسٹیبل غلام عباس، سعید، اجمل مسیح. اس کے بعد اسی سال ہماری جو کچے کے علاقے میں ڈاکوؤں سے لڑتے ہوئے ان کو جہنم رسید کرتے ہوئے ہمارے ڈی ایس پی عبد المالک بھٹو، شہید انسپکٹر عبد المالک کمنگار، شہید دین محمد، شہید جتوئی خان پتافی، شہید محمد سلیم، شہید ارشد خان جدون کانسٹیبل، یہ سارے شہید ہوئے ہیں. ان سب کو سلام. اور یہ حکومت سندھ نے ان سب کے لیے تجویز کیا ہے حکومت پاکستان کو کہ ان سب شہداء کو ستارہ شجاعت دیا جائے اس سال، اور مجھے پورا یقین ہے کہ ان کو ستارہ شجاعت یہ ملے گا. اس کے ساتھ ساتھ آج کا دن اس لیے بھی اہم ہے کہ آج ہماری بہادر مسلح افواج نہ صرف ملک کی سرحدوں کا دفاع کرتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ پوری دنیا میں یونائٹڈ نیشن پیس کیپنگ فورسز جو ہیں، ان کے جو مشنز ہیں ان میں بھی حصہ لیتے ہیں. تقریباً 2 لاکھ ہماری افواج، ہمارے پولیس کے جوان ان پیس کیپنگ فورسز کا حصہ بن چکے ہیں. آج وہ انٹرنیشنل ڈے آف وی این پیس کیپرز بھی ہے، تو اس سلسلے میں بھی ان سب کو خراج تحسین، جو 1960 سے 2 لاکھ ہماری فوج، ہمارے پولیس کے افسران ان یو این پیس کیپنگ فورسز کا حصہ رہے ہیں تقریباً 46 مشنز میں، اور ادھر بھی 168 شہادتیں نوش فرمائی ہیں. ان سب شہیدوں کو بھی سلام. میں جیسے کہا تھا کہ یہ آپ کا پروگرام چل رہا ہے، میں ایک بار پھر پروگرام کے آرگنائزرز کا شکریہ ادا کرتا ہوں. بڑے رائٹ ٹائم پہ یہ پروگرام کیا ہے، اور خاص طور پہ یہ شہداء کے ورثاء ہیں، آپ کی باتیں سن کے وہ صحیح کہتے ہیں کہ یہ کیفیت عجیب ہوتی ہے کہ آنسو بھی آ رہے ہوتے ہیں اور چہرے پہ مسکراہٹ بھی ہوتی ہے ہمارے. دونوں چیزیں، اس لیے کہ ان کے غم میں ضرور آنسو بہتے ہیں، لیکن ان کی قربانیوں کو کے بارے میں سن کے ہمیں خوشی ہو رہی ہوتی ہے کہ ایسے لوگ موجود ہیں اور ایسی مائیں موجود ہیں جو ایسے شہداء کو، ایسے جانثاروں کو جنم دے رہی ہیں. اور خاص طور پہ اس پارٹی سے تعلق رکھتے ہوئے جس پارٹی کے بانی نے اپنے ملک کے لیے جان دی، شہید ذوالفقار علی بھٹو نے. خاص طور پہ اس پارٹی سے تعلق رکھتے ہوئے جس پارٹی کی لیڈر شہید محترمہ بے نظیر بھٹو نے، جن کے آخری الفاظ راول پنڈی کے جلسے میں تھے، اس وقت سوات میں اور ہمارے ناردرن ایریاز میں پرابلمز تھے، تو انہوں نے کہا تھا، وہ لفظ یاد ہے، کون بچائے گا پاکستان؟ میں بچاؤں گی پاکستان، آپ بچائیں گے پاکستان، ہم سب مل کے بچائیں گے پاکستان، اور ہم سوات میں پاکستان کا جھنڈا گاڑیں گے. تو ایسی تربیت جن کو ملی ہو، وہ ہمیشہ شہداء کی قربانیوں کو یاد رکھتے ہیں، اور آج بھی اسی سلسلے میں ہم سب ملے ہیں. میں شکر گزار ہوں پروگرام کے آرگنائزرز کا کہ مجھے ادھر بلایا اور 2 لفظ کہنے کی مجھے اجازت دی. آپ میری طرف سے، حکومت سندھ کی طرف سے، پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے اس ملک پہ جان قربان کرنے والے تمام شہداء کو سلام. ان کی فیملیز کے ساتھ یہ یقین دہانی کہ ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. آپ کے بچوں نے، آپ کی بچیوں نے ہماری
मुल्क के लिए अपनी जान दी और हमें चैन की नींद सोने का मौका दिया है। आप सबके लिए हम हर वक्त हाजिर हैं। शुहदा के लिए, हमारे लिए जो भी हुकूमत सिंध की तरफ से मुतालबात होंगे, मुतालबात क्या, उनका हक बनता है हर चीज़ का, या जो भी उनके लिए हम कर सकते हैं, हम कभी पीछे नहीं हटते और इंशाअल्लाह ताला हम आगे भी ये जारी रखें। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान जिंदाबाद। कराची में वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह तकरीब से खिताब कर रहे थे और शहदा की कुर्बानियों पर हमें फ़ख्र है, उनका ऐसा कहना था। साथ साथ उन्होंने कहा कि 9 मई के वाक़यात पर दिल खून के आंसू रोता है। जिन लोगों ने वो सब किया वो मुल्क दुश्मन थे और उन्हें कैफ़िर किरदार तक पहुँचाया जाएगा। शहदा की कुर्बानियों का उन्होंने जिक्र किया और उनका ये कहना था कि शहदा की कुर्बानियों पर हमें फ़ख्र है। शहदा के वालिदैन का जज्बा देख कर खुशी होती है। यौम तकरीम शहदाए पाकिस्तान की तकरीब कराची में मुनक़्क़िद की गई और वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह तकरीब से खिताब कर रहे थे। शहदा की कुर्बानियों का उन्होंने जिक्र किया और उनका ये कहना था कि शहदा अपनी जानों का नजराना पेश करके मुल्क की हिफाजत करते हैं। और यहाँ आपको बताएं कि बरतानवी चीफ ऑफ जनरल स्टाफ का 5 रोज़ा दौरा। पाकिस्तान बरतानवी